तमाम हमदा सनावा अल्लाह वहदहू ला शरीक परवरदिगार दे वास्ते जो खालके कायनात भी है, मालिक शश जिहाद भी है। कुल कायनात नू पैदा करन वाली भी उसकी ज़ात है, पालन वाली भी उसकी ज़ात है। अल्लाह वहदहू ला शरीक दी हमदो सना तो बाद दुरूद व सलाम उस ज़ाते पाक ते जिस ज़ात नू रब्बुल आलमीन ने रहमतुल लिल आलमीन बनाया, वहदहू ला शरीक ने वहदहू ला शरीक बनाया, बेमिसल ने बेमिसाल बनाया, बाकमाल ने बाजमाल बनाया, बेऐब ने बेऐब पैदा फरमाया। दुरूद व सलाम उस ज़ाते पाक ते जिस ज़ात दे मिलाद दी बरकत दे नाल अल्लाह ताला ने रूहे ज़मीन नू पाक फरमाया, जिस ज़ात दे मिलाद दी बरकत दे नाल बेटियां नू जिंदगी मिली, मापियां नू इज्जत मिली, गरीबां नू सहारा मिलिया, जिस दे मिलाद दी बरकत दे नाल अल्लाह ताला ने गुलामां नू भी इज्जत अता फरमाई, जिस दी मिलाद दी बरकत दे नाल अल्लाह ताला ने गुमराहां नू हिदायत दा नूर अता फरमाया। अल्लाह ताला ने जहन्नुम दे राह ते चलन वालियां नू जन्नती रास्ते दा मुसाफिर बनाया। जिस ज़ाते पाक दे मिलाद दी बरकत दे नाल अल्लाह ताला ने अपनी ज़ाते पाक दा कुर्ब अता फरमाया। नबी दो आलम नूर मुजस्सम अहमद मुजतबा जनाब मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी अजीम रहीम करीम मुक़द्दस बारगाह दे अंदर हदिया दुरूद व सलाम अर्ज़ करने तो बाद प्यारे मुसलमानों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे मुसलमानों, रबीउन नूर शरीफ दा मिलाद वाला बाबरकत महीना मेरे तुहाडे ते साया फगन है। दुआ है अल्लाह पाक इस महीने दियां तमाम खैरां सानू अता फरमाए और हर किस्म के शर तो अल्लाह साड़ी हिफाजत फरमाए और मिलादुन नबी दी खुशियां, मिलादुन नबी ते चर्चा करना अल्लाह पाक ये साड़ी नस्लों नू भी अता फरमाए। मिलाद दा माना है विलादत। मिलाद अरबी जबान का लफ्ज़ है, उर्दू विच पैदा होना और इंग्लिश अंदर बर्थडे, हिंदी जबान दे विच जन्मदिन कहते ने। बाज़ लोग कम इल्मी दी वजह तो मिलाद नू शिरक दे नाल ताबीर कर देंदे ने, जी ये मिलाद शिरक है, जबकि इतनी कम इल्मी और नादानी कि पैदा होना ऐसा वस्फ है जिहड़ा ज़ाते इलाही दे विच किसी भी सूरत बंदा साबित नहीं कर सकता। पैदा होना ऐसी सिफत है किसी भी सूरत अल्लाह ताला दे नाल इनू बंदा बयान नहीं कर सकता, क्योंकि शिरक ओनू किया जाता है जेड़ा ज़ाते इलाही दे नाल कोई चीज़ मनसूब होवे ओनू बंदा फिर किसी और दे नाल मनसूब करे। मिसाल के तौर पर इबादत दे लायक अल्लाह दी ज़ात है, अल्लाह तो इलावा किसी और नू इबादत दे लायक समझना ये शिरक है। किसी और नू अल्लाह ताला दे बराबर समझना ये शिरक है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ाते पाक दा तारुफ अपने महबूब दी ज़बानी करवाया। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुल महबूब तुसी फरमा दो हुवल्लाहु अहद, ओ अल्लाह एक के। इस आया करीमा दे अंदर अल्लाह ताला दी वहदानियत बयान हुई, अल्लाह ताला दा ला शरीक होना बयान होया। फरमाया अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। इसके अंदर अल्लाह ताला दा मोहताज ना होना बयान होया कि अल्लाह किसी दा मोहताज नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, ना वो पैदा होया ना अगे उहदे विचों कोई औलाद पैदा हुई। वो खुद भी पैदा होने तो पा के अगों उहदे विचों भी कोई पैदा नहीं होया। अल्लाह ताला ने इन्हां लफ्ज़ां दे अंदर अपने मिलाद दा इनकार किया है कि अल्लाह दा मिलाद नहीं हो सकता। मिलाद दा माना की है जी? पैदा होना। अल्लाह पाक फरमा रहा भी मेरा मिलाद नहीं होया। मिलाद दा मानी पैदा होना। अल्लाह पैदा होने तो पा के अगे अल्लाह दे विचों कोई और भी पैदा नहीं होया। ना रब किसी दी औलाद है, ना रब दी अगे कोई औलाद है।
اللہ فرماندا ہے بھی نہ میں پیدا ہویا نہ میرے وچوں کوئی پیدا ہویا، جندہ میلاد جائز نہیں، وہ فقط ایک رب دی ذات ہے، رب تو علاوہ کوئی ایسی شے نہیں جندہ میلاد نہیں ہے۔ پھر اے جملہ بولنا کہ میلاد شرک ہے، اندے نالوں بھی کوئی وڈا نکما ہو سکتا ہے، اندے نالوں بھی کوئی بندہ ود کے جاہل ہو سکتا ہے جڑا کہے بھی میلاد شرک ہے۔ بھئی شرک ادو ہوتا ہے جدو رب دی ذات یا صفات وچ کسے نو ملایا جائے۔ وہ اللہ دے بندیو باقی کتاباں نہیں تے قرآن ہی پڑھ لو، اللہ فرماندا ہے لم یلد ولم یولد، میرا میلاد نہیں ہویا۔ اللہ فرماندا ہے میں میلاد تو پاک ہاں، جس دا میلاد نہیں وہ وحدہ لا شریک رب ہے، اللہ تو علاوہ کوئی ایسی مخلوق نہیں جن دا میلاد نہیں ہویا۔ جدو ہر مخلوق دا میلاد ہویا تو پھر نبی دا میلاد کیوں نہیں ہونا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا لم یلد ولم یولد، اپنے میلاد دا انکار کیتا۔ پارہ نمبر 4 سورۃ النساء آیت نمبر 164 قرآن میرے سامنے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، ارشاد فرمایا تحقیق اسی مومنہ تے احسان فرمایا، انہاں وچوں ہی انہاں نو اپنا رسول عطا فرمایا ہے۔ اذ بعث فیہم رسولا، اے لفظ بیان کر رہے نے کہ اللہ نے نبی دا میلاد فرمایا ہے۔ لم یلد ولم یولد رب دے میلاد دا انکار کر رہے نے، اذ بعث قرآن دے اے لفظ نبی دا میلاد بیان کر رہے نے۔ لہذا اے بات کرنا کہ میلاد شرک ہے، اے گل کرن والے نالوں وڈا جاہل بندہ ہی کوئی نہیں۔ اور اے بات بھی یاد رکھنا کہ میلاد کرن یا کروان دے نال شرک ہوندا نہیں، میلاد کرن یا کروان والا مشرک نہیں ہوتا، بلکہ میلاد کرن یا کروان والا شرک تو بچدا ہے۔ میلاد کرن والا یا کروان والا اپنے مشرک ہونے کا اعلان نہیں کرتا، بلکہ میلاد کرن والا یا میلاد کروان والا، میلاد پڑھن والا یا میلاد پڑھوان والا وہ اپنے مومن ہونے کا اعلان کرتا ہے۔ میلاد النبی کروانا یا کرنا، انہاں دوواں چیزاں دے نال بندہ مومن ثابت ہوتا ہے، مشرک ثابت نہیں ہوتا۔ لہذا سیدی اعلی حضرت تاجدار بریلی سنیاں دے غیرت مند امام احمد رضا خان تاجدار بریلی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ ارشاد فرماندے نے با خدا خدا کا یہی ہے در، نہیں اور کوئی مفر مقر، جو وہاں پہ ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں وہ وہاں نہیں۔ اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماندے نے اوے اللہ دے بندیو، اللہ تعالی نے تے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نو اے شانہ عطا فرما کے دنیا تے مبعوث فرمایا ہے کہ جنوں جدوں بھی رنگ لگا ہے صدقہ نبی دا رنگ لگا ہے، جنوں جدوں بھی کوئی مقام اور مرتبہ ملا ہے نبی دے صدقے مقام اور مرتبہ ملا ہے۔ اے بات کرنا کہ میلاد النبی شرک ہے یا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے بارے کوئی ایسی بات کرنا کہ انہاں نو دیوار دے پیچھے دا علم نہیں ہے یا انہاں دے چاند نال کچھ نہیں ہوندا، اے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی توہین ہے۔ اور اعلی حضرت امام احمد رضا رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایسے بندیاں نو مخاطب کر کے آپ ارشاد فرما دے کرے مصطفیٰ کی اہانتیں، کھلے بندو اس کی یہ جرت ہے کہ میں کیا نہیں ہوں محمدی، ارے ہاں نہیں، ارے ہاں نہیں۔ آپ فرماتے نے نبی پاک دی توہین کر کے، نبی پاک دے میلاد دا انکار کر کے، نبی پاک دی عظمتاں دے بارے غلط باتاں کر کے پھر تو کہنا میں نبی دا غلام ہاں، میں نبی دا امتی ہاں، میں بھی محمدی ہاں۔ اللہ حضرت فرماتے نے جے انج دیاں گلاں کر کے تو کہے بھی میں محمدی ہاں تے پھر اسی فتویٰ دے رہے ہاں، اے بندہ محمدی نہیں ہو سکدا، اے بندہ امتی نہیں ہو سکدا۔ امتی کون ہے؟ جڑا اپنے نبی دے بارے جدوں بھی بولے بڑی بات بولے، جدوں بھی بولے چنگی بات بولے، جدوں بھی بولے انہاں دی شان دے مطابق بولے، احمد رضا بریلوی دی طرح بولے، سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گلے زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری، حیران ہوں میرے شاہ کیا کیا کہوں تجھے، رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا مولا کہوں تجھے۔ اللہ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرما دے انج دیاں گلاں کرنی ہے جدوں کرنی ہے۔ ایک ہی بات ہوئی بھی ساڈے ورگے
साडे जाई ने, साडी तरह ही खांदे पींदे ने। कुरान पाक पढ़ो, सूरतुल फुरकान दा पहला रुकू अल्लाह ताला ने उन्हां लोगां दियां ये बातां बयान फरमाइयां जेड़े कहंदे साडे वर्गे ही ने, साडे तरह ही चलते फिरते ने, साडे तरह ही खांदे पींदे ने। अल्लाह ताला ने उन्हां लोगां दा तज़किरा करदे होया बयान फरमाया, नबी नू अपने जैसा बोलन वाले और नबी दे टुरन फिरन नू, खान पीन नू अपने तरह कहने वाले काफिर ने। मैं कहना प्यारा, बंदा ते अपने उस्तादां नू नहीं ये गल कर सकदा, अपने पीरो मुर्शिद नू ये बंदा बात नहीं कर सकदा, अपने माँ बाप दे बारे बंदा ये बात नहीं कर सकदा, अपने मोहल्ले दे किसी बुजुर्ग दे बारे बात नहीं कर सकदा जेड़ी कलमा पढ़न तो बाद तू नबियां दे इमाम दे बारे बात कर रहे हैं। ये सोच ते बंदा अपने वल सिखाने वाले किसी भी उस्ताद के बारे बात नहीं कर सकता। ना कदे भी ये बात नहीं करनी कि साडे वर्गे किवें कहना है। फिर बरेली के इमाम दे कोल चलिए, बरेली का गैरतमंद इमाम कहता है इंज करके कहना है, सबसे औला व आला हमारा नबी, अपने वर्गा नहीं, सबसे औला सबसे आला हमारा नबी, सबसे बाला व आला हमारा नबी, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी, सारे ऊंचों से ऊंचा समझिए जिसे है, उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी, जिनकी दो बूंद है कौसर और सलसबील है वो रहमत का दरिया हमारा नबी। क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, पर ना डूबे ना डूबा हमारा नबी। फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला, के तहकीक मैं मोमिना नू अपना महबूब अता करके इन्हां ते एहसान फरमाया है। मोमिना नू अपना महबूब दे के इन्हां ते की कीता जी? अल्लाह फरमांदा है अपना महबूब दे के मैं इन्हां ते एहसान फरमाया। मोमिन कौन है? सवाल ये कि अल्लाह ने मोमिना ते एहसान फरमाया है। मोमिन कौन है? अल्लाह नु वादा उला शरीक मन्ने, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु खातमुन नबीय्यिन मन्ने, जेड़ियां शाना अल्लाह ने अपने हबीब नु अता फरमाइयां उन्हां सारियां शाना नु अपने दिलों तस्लीम करे, उन्हां दे तमाम सहाबा नु इज्जत वाला भी मन्ने ते जन्नती भी मन्ने। किसी एक सहाबी दे बारे तबर्रा करे कदे भी मोमिन नहीं हो सकता। किसी एक सहाबी दे बारे अपनी जबान नु गंदा इस्तेमाल करे मोमिन नहीं हो सकता। नबी पाक के रिश्तेदारां दा हया ना करे कदे भी बंदा मोमिन नहीं हो सकता। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी अहले बैत दे बारे कमजोर जुमला बोले कदे भी ईमान वाला नहीं हो सकता। मोमिन होए जेड़ा अल्लाह नु वादा उला शरीक मन्ने, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु खातमुन नबीयीन मन्ने, जेड़ियां शाना अल्लाह ने अपने महबूब नु अता कीतियां उन्हां सारियां शाना नु अपने दिलों तस्लीम करे, सारे सहाबा नु इज्जत वाला और तमाम सहाबा नु जन्नती मन्ने, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी अहले बैत दे नाल मोहब्बत नु अपना एजाज मन्ने और हर ऐब तो पाक नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम नु मन्ने, कुरान और हदीस नु अपना रहनुमा मन्ने, जिंदे विच सारियां सिफतां पाइयां जान वो बंदा मोमिन है। अगर अहले बैत दे नाल मोहब्बत नु अपना एजाज नहीं समझदा, अहले बैत नु इज्जत वाला नहीं मानदा, वो बंदा भी मोमिन नहीं हो सकता। जेड़ा नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे किसी भी सहाबी दे बारे गलत बोले वो बंदा भी मोमिन नहीं हो सकता।